बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 5 अप्रैल 2022 रोज़ मंगल 4 रमज़ान बमुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के बदलते हुए हालात, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आप कोई खबर मिस ना कर सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी नई अहम अपडेट्स हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। खादमाओं की फराहमी के फर्जी इश्तहारात से होशियार रहें सऊदी चैम्बर। फेडरेशन ऑफ सऊदी चैम्बर्स एंड कॉमर्स की नुमाइंदा कमेटी बराए इंसानी वसाइल की जानब से खबरदार किया गया है कि घरेलू खादमाओं के हवाले से सोशल मीडिया पर मौजूद जाली इश्तहारात पर तवज्जो ना दी जाए। जालसाज जो है वो सस्ती माहाना उजरत में खादमा को बैरून मुल्क से लाने के इश्तहार के ज़रिए सादा लोगों के बैंक अकाउंट्स को हैक करके उनकी रकम उड़ा लेते हैं। आज़ाद न्यूज़ ने सऊदी फेडरेशन ऑफ चैम्बर एंड कॉमर्स में इंसानी वसाइल के अमूर से मुतल्लिक कमेटी के हवाले से मज़ीद बताया कि फ़र्जी कंपनियों के इश्तहारात में इस बात की भी तरगीब दी जाती है कि मौजूद खादमा की कफ़ालत तब्दील कराई जा सकती है। खादमा की कफ़ालत की तब्दीली के हवाले से जालसाज अपने शिकार को लिंक भेज के ये ज़ाहिर करते हैं कि लिंक कंपनी का है जहां दरकार मालूमात अपलोड की जाए। ऐवान सनद का मजीद कहना था कि लिंक के जरिए जालसाज अपने शिकार की तमाम मालूमात हासिल कर लेते हैं, जिसमें बैंक की डिटेल भी मौजूद होती है, जिसके बाद जालसाज हैकर्स जो है वो बैंक अकाउंट को हैक करके वहां मौजूद रकम किसी और अकाउंट में मुंतकिल कर देते हैं। इस हवाले से ऐवान सनद और तजारत ने शहरियों को सख्ती से खबरदार किया है कि वो किसी भी सूरत में गैर मारूफ इश्तहारात के चक्कर में ना पड़े ताकि धोखे का शिकार होने से बच सकें। वाज़ेह रहे, रमज़ान मुबारक के दौरान सऊदी अरब में घरों में काम करने वाली खादमाओं की काफ़ी तलब होती है। ऐसी गैर कानूनी तौर पर मुकीम खादमाएँ जिनकी माहाना तनख्वाह 1200 रियाल होती है, वह इन दिनों 5 से 6,000 रियाल एक माह के तलब करती हैं। सऊदी अरब में कोरोना के नाजुक केसेस में कमी, यौमिया तादाद 100 से तजावज़ कर गई। सऊदी वज़ारत सेहत का कहना है कि गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान सऊदी अरब के मुख्तलिफ रीजन्स में कोरोना वायरस के 104 केसेस की तस्दीक होने के बाद अब तक केसेस की तादाद 7,51,180 हो गई है। सबक न्यूज़ ने वज़ारत सेहत के हवाले से मज़ीद बताया कि जो है गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान कोरोना के 296 अफराद शफायाब हुए। अब तक सऊदी अरब के मुख्तलिफ रीजन्स में कोरोना से 7,35,401 अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। गुज़श्ता एक दिन में कोरोना से 2 हलाकतों की तस्दीक होने के बाद अब तक 9,050 अफराद इस मुहलक वायरस से जान की बाजी हार चुके हैं। अंदरून मुमलिकत से आने वाले उम्रा ज़ायरीन के लिए शटल बस का किराया कितना? रमज़ान मुबारक के हवाले से शहर मुक़द्दस मक्का मुकर्रमा की इंतज़ामिया ने ट्रैफिक की रवानी को बहाल रखने के लिए मुकर्रम मंसूबे पर अमल दरामद शुरू कर दिया। दीगर शहरों से आने वाले उम्रा ज़ायरीन अपनी गाड़ियाँ शहर से बाहर मखसूस पार्किंग लॉट्स में खड़ी करके वहाँ मौजूद शटल बस सर्विस के ज़रिए हरम शरीफ जा सकते हैं। आज़ाद न्यूज़ ने महकमा ट्रैफिक के हवाले से मज़ीद बताया कि मक्का मुकर्रमा के मरकज़ी इलाके में ट्रैफिक जाम के मसले को हल करने के लिए जामे मंसूबे पर अमल किया जा रहा है, जिसके तहत मरकज़ी इलाके में छोटी प्राइवेट गाड़ियों का दाखिला कतई तौर पर मना कर दिया गया है। ट्रैफिक पुलिस का मज़ीद कहना था कि मुख्तलिफ शहरों से आने वालों के लिए माजी की तरह इस साल भी मक्का मुकर्रमा के दाखिली मकामात पर पार्किंग लॉट्स मखसूस किए गए हैं। पार्किंग लॉट्स में शामिल जो है वो शटल बस सर्विस की सहूलत फराहम की गई है। पार्किंग में आने वाले वहाँ मौजूद शटल बस सर्विस के ज़रिए मस्जिद हरम पहुँच सकते हैं। इसके अलावा अगर ज़ायरीन अवामी ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करते हैं या अपने शहरों से बस या ट्रेन के ज़रिए उम्रा की अदायगी के लिए आना चाहते हैं, तो उन्हें यह सहूलत है कि वो अवामी बस सर्विस के ज़रिए मस्जिद हरम के आसपास बस अड्डे तक पहुँच जाते हैं। ट्रैफिक पुलिस के ज़राए का इस हवाले से मज़ीद कहना था कि मुकामी टैक्सी सर्विस को इस्तेमाल करते हुए भी हरम शरीफ तक पहुंचा जा सकता है। टैक्सी सर्विस के लिए हरम मक्की शरीफ के आसपास में खुसूसी मकामात मौजूद हैं जो टैक्सी स्टैंड के तौर पर मारूफ हैं। दीगर शहरों से आने वाली टैक्सियाँ भी इन्हीं स्टैंड पर पहुँचती हैं। मक्का मुकर्रमा में मुकीम अफराद के लिए हरम शरीफ आमदरफ्त के हवाले से फराहम की जाने वाली सहूलत के मुताबिक शहर मुक़द्दस के मुख्तलिफ पॉइंट से तजर्बाती तौर पर बस स्टैंड बनाए गए हैं, जहाँ से हरम शरीफ आमदरफ्त के लिए शटल बस सर्विस फराहम की गई है। एशियाई गदागर औरत गिरफ्तार, 1 लाख रियाल से ज़्यादा रकम बरामद कर ली गई। मक्का मुकर्रमा में महकमा इंसदाद गदागरी ने एक एशियाई औरत को गिरफ्तार किया है, जिसके कब्जे से 1,17,000 रियाल और बड़ी मिकदार में सोने के जेवरात बरामद हुए। अखबार 24 ने महकमा इंसदाद गदागरी की जानब से जारी वीडियो पैगाम में बताया कि गदागर औरत के कब्जे से सऊदी रियाल समेत मुस्लिम ममालिक के करेंसी नोट जो उसे उम्रा ज़ायरीन ने दिए थे, इसके अलावा बड़ी तादाद में सोने के जेवरात भी बरामद हुए। गदागर औरत के कब्जे से बरामद होने वाली रकम 1,17,000 रियाल के करीब है, जो
اس نے لوگوں سے مانگ کر اکٹھی کی تھی۔ اس حوالے سے محکمہ انسداد گداگری کا کہنا ہے کہ لوگ پیشہ ور گداگروں کو رقم دے کر ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، جو کہ غلط ہے۔ اس طرح وہ لوگ جو نادانستہ طور پر پیشہ ور گداگروں کو رقم دیتے ہیں وہ دراصل اس پیشے کو فروغ دینے کا حصہ بن جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس طرح حقدار کا جو حق ہے وہ بھی تلف ہوتا ہے۔ نئی گاڑیوں کو 3 سال تک انسپیکشن کرانے کی ضرورت نہیں۔ محکمہ ٹریفک نے کہا کہ نئی پرائیویٹ گاڑیوں کی ابتدائی 3 سال کے دوران فحص دوری کی ضرورت نہیں۔ اوقات اخبار کے مطابق محکمہ ٹریفک کے بیان کے مطابق ٹریفک قانون کے مطابق گاڑیوں کے تمام مالکان پر پابندی ہے کہ وہ گاڑی کا سالانہ فحص کرائیں۔ انسپیکشن کلیئر کرنے پر سٹیکر لگتا ہے۔ اس طرح وہیکل رجسٹریشن میں توسیع ضروری ہے اور یہ سالانہ انسپیکشن کے بغیر ممکن نہیں۔ ٹریفک قانون میں کہا گیا کہ گاڑی کا سالانہ فحص نہ کرانا قابل جرمانہ عمل ہے۔ گاڑی کا انسپیکشن نہ کرانے پر کم سے کم 150 اور زیادہ سے زیادہ 300 ریال کا جرمانہ مقرر ہے۔ فائنل ایگزٹ لگانے کے بعد سفر نہیں کیا، 4 ماہ گزر گئے، کیا کریں؟ سعودی عرب میں جوازات کے قانون میں غیر ملکی کارکن جو خروج ہوتا یعنی ایگزٹ انٹری پر جاتے ہیں ان کے لیے لازمی ہے کہ وہ وقت مقررہ پر واپس آئیں۔ خروج ہوتا پر جانے والے غیر ملکی کارکن کے واپس نہ آنے کی صورت میں جوازات میں ان پر خروج ہوتا قانون کی خلاف ورزی درج کر دی جاتی ہے، جس پر ایسے لوگوں کو 3 سال کے لیے بلیک لسٹ کر دیا جاتا ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا، 4 ماہ پہلے خروج نہائی لگایا تھا، سفر نہیں کر سکا، اب کینسل کیسے کروں؟ جوازات کا کہنا تھا ایسے لوگ جو خروج نہائی حاصل کرتے ہیں اور مقررہ مدت کے دوران استعمال نہیں کرتے ان کے لیے لازمی ہے کہ وہ اس کو اسی مدت کے دوران کینسل کرائیں۔ خروج نہائی ویزے کو کینسل نہ کرانے کی صورت میں 1000 ریال جرمانہ عائد کیا جاتا ہے، جس کے بعد ہی جوازات کے سسٹم میں غیر ملکی کارکن کی سیز ہونے والی فائل ایکٹیو کی جاتی ہے۔ خیال رہے خروج نہائی ویزا حاصل کرنے کے بعد غیر ملکی کو 60 دن کی مہلت دی جاتی ہے تاکہ اس دوران کارکن اپنے سفر کے حوالے سے ضروری تیاریاں کر سکیں۔ اگر کوئی غیر ملکی مقررہ مدت کے دوران سفر نہیں کرتا تو اس صورت میں اسے چاہیے کہ وہ 60 دن ختم ہونے سے پہلے خروج نہائی ویزے کو کینسل کرائیں۔ ویزا کینسل نہ کرانے کی صورت میں 1000 ریال جرمانہ ادا کیا جائے، اس کے بعد اقامے کی تجدید کرائی جائے۔ ایک شخص نے سوال کیا، فیملی ڈرائیور کا تعلق انڈیا سے ہے، وہ چھٹی پر گیا تھا، 1.5 سال ہو گیا، کرونا کی وجہ سے نہیں آ پایا، اگر اس کا اقامہ اور چھٹی سسٹم میں توسیع کروں تو اس کی واپسی ہو سکتی ہے یا نہیں؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا کہنا ہے کہ ایسے غیر ملکی جو چھٹی پر گئے تھے واپس نہیں آ سکے، ان کے اقامہ جوازات کے مرکزی سسٹم میں کینسل نہ کیے گئے ہوں اور فائل مکمل طور پر بند نہ ہوئی ہو تو اس صورت میں ان کے اقامے اور خروجوتا کی مدت میں اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ سعودی عرب سے باہر خروجوتا پر گئے ہوئے غیر ملکیوں کے اقامے اور خروجوتا کی مدت میں توسیع کرنے کے لیے لازمی ہے کہ مقررہ مدت کی فیس ادا کی جائے۔ جازان میں سعودی گرفتار، 117 کلو نشہ آور کھاد برآمد۔ جازان ریجن میں بارڈر سیکیورٹی فورس کے پیٹرولنگ دستوں نے ایک سعودی شہری کو کھاد سمگل کرنے کی کوشش میں گرفتار کر لیا۔ ملزم کے قبضے سے 117 کلو نشہ آور پودا کھاد برآمد ہوا، جسے اس نے اپنی گاڑی کے خفیہ خانوں میں چھپا کر سعودی عرب سمگل کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ آجل نیوز نے سرحدی سیکیورٹی فورسز کے حوالے سے بتایا کہ اہلکاروں نے سرحدی علاقے میں غیر آباد مقامات پر سفر کرنے والے شخص کو تعاقب کر کے روکا تھا۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز کے مطابق آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 48 روپے 20 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 48 روپے 40 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 48 روپے 28 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 48 روپے 54 پیسے، منی گرام 48 روپے 68 پیسے اور ٹیلی منی 47 روپے اور 20 پیسے۔ اور بات کریں گے اگر انڈیا کی تو فوری بینک دے رہا ہے 19 روپے 89 پیسے، انجاز بینک 19 روپے 90 پیسے، ایس ٹی سی پے 20 روپے 6 پیسے، تحویل اراضی 20 روپے 15 پیسے، ویسٹرن یونین 19 روپے 85 پیسے اور منی گرام 19 روپے 85 پیسے دے رہا ہے۔ بنگلہ دیش کی بات کرتے ہیں تو فوری بینک دے رہا ہے 23 ٹکا 20 پیسہ، انجاز بینک 20 ٹکا انجاز بینک جو ہے وہ 22 ٹکا 30 پیسہ، ایس ٹی سی پے 23 ٹکا 7 پیسہ، تحویل اراضی 22 ٹکا اور 75 پیسہ، ٹیلی منی 20 ٹکا اور 22 ٹکا 30 پیسہ، ویسٹرن یونین 22 ٹکا 84 پیسہ اور منی گرام 23 ٹکا 19 پیسہ دے رہا ہے۔ اسیلہ پہاڑ کی چٹانوں پر قدیم اسلامی تاریخ کے نقوش پر ریسرچ۔ سعودی عرب میں مکہ مکرمہ ہسٹوریکل سینٹر کے ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر فواز الدہاس نے کہا کہ مکہ مکرمہ کے اسیلہ پہاڑ کی چٹانوں میں ابتدائی اسلامی تاریخ کے 60 نقوش پر ریسرچ کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا اس ریسرچ سے عربی رسم الخط کے ارتقاء کو سمجھنے میں بڑی مدد ملے گی۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق الاسیلہ مکہ مکرمہ کے شمال مشرق کی ایک وادی ہے۔ یہ البرود اور البطحہ کے درمیان الشرائع کے بالمقابل واقع ہے۔ اس کا جو عرض ہے وہ 2 کلومیٹر کے لگ بھگ ہے۔ یہ 6 کلومیٹر لمبی ہے
ہے رے النکرہ سے اس کی شروعات ہوتی ہے اور ری السلم پر جا کر یہ وادی ختم ہو جاتی ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔